बुलेटिन में कहेंगे आपको खुश आमदीद, तबसरों, तज़कियों और रिपोर्ट्स के साथ मैं हूं उज़्मा एजाज खान और मैं हूं तशाम खालिद। सबसे पहले नजर डालेंगे न्यूज़ आर हेडलाइंस पर। सुप्रीम कोर्ट की हुकूमत को तंबी, अगली समाअत पर खत पेश किया जाए वरना कार्रवाई होगी। क्या एक और वजीर आजम तौहीन अदालत की लपेट में आने वाले हैं? पूछेंगे बाबर अवान और एतजाज एहसन से। वफाकी काबीना के इजलास से MQM गायब, रूठी हुई MQM को मनाने के लिए पीपल्स पार्टी सरगर्म। क्या मेहनत रंग लाएगी? बात होगी आरिफ निजामी से। MQM का अमरीका और अक़वाम मुत्तहिदा से गुस्ताखाना फिल्म का नोटिस लेने का मुतालबा। दौरान एहतजाज अपनों को नुकसान न पहुंचाया जाए, अल्ताफ हुसैन का अवाम को मशवरा। इमरान खान अपने दावे पर पूरे उतरने लगे, कई विकेटें गिरा दी। ताज़ा तरीन विकेट गिरी डॉक्टर शीरी मज़ारी की। क्या तहरीक इंसाफ के बल्लेबाज आउट होने वाले हैं? बात होगी शीरी मज़ारी से। और लाहौर हाई कोर्ट ने टेस्ट ट्यूब बेबी हवाले की केस का फैसला महफूज कर दिया। क्या जो कुछ हुआ वो जायज था? सवाल होगा मुफ्ती मुनीब और डॉक्टर शेरशाह से। न्यूज़ार हेडलाइंस आपने देखी। हमारी टॉप स्टोरी NRO अमल दरामद केस। स्विस हुकाम को खत लिखने के मामले पर सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को खबरदार कर दिया है कि अनकरीब वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ तौहीन अदालत के मुकदमे का सामना कर सकते हैं। मामला क्या है, इस पर बात करेंगे अपने नुमाइंदे जावेद सुमरो से। जी जावेद। स्विस हुकाम को खत लिखने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को मजीद मोहलत दे दी है, मगर साथ ही हुक्म दिया है कि अगर आइंदा समाअत पर खत का मुसवदा अदालती फैसले के मुताबिक तैयार करके नहीं पेश किया गया तो वजीर आजम के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई होगी। आज जब समाअत जस्टिस आसिफ सईद खोसा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच में शुरू हुई तो आम तवक्को तो यही थी कि मामला अब निमटने को है, मगर हस्ब रिवायत वजीर कानून फारूक नाइक ने हुकूमती वकील का किरदार अदा किया और अदालत से इस्तदा की कि मामला गंभीर है, लिहाजा सबके सामने बात करना मुनासिब नहीं। पहले तो अदालत ने यह दरख्वास्त मुस्तरद कर दी, लेकिन फिर मान गए। चैम्बर में क्या कुछ हुआ ये तो जज साहिबान, वजीर कानून और अल्लाह की जात ही जानती है, मगर जब जजेस वापस कमरा अदालत में आए तो अपने साथ हुकूमत के लिए 8 दिन की मोहलत भी ले आए, मगर साथ ही साथ हुक्म में यह भी कह दिया कि खत के मुसवदे पर अब भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं और अगर अगली पेशी तक खत को अदालती फैसले के मुताबिक तैयार न किया तो वजीर आज़म के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाएगी। पैरा 178 ने मनवान इम्प्लीमेंट होना है और रेस्टोरेशन का खत जाएगा यहाँ से, या वो खत हम वापस लेते हैं, सारी प्रोसीडिंग्स उसी पोजीशन में आ जाएंगी जहाँ वो ख़त्म हुई थी। समाअत के बाद मीडिया से बात करते हुए वजीर कानून फारूक नाइक और वजीर इत्तलात कमरुज़्ज़मान कायरा का कहना था कि मामला मुस्बत तरफ जा रहे हैं, अदालती हुक्म के मुताबिक खत लिख दिया गया है। जो भी इशू है मैं आपसे अर्ज करूं, जजेस भी समझते हैं, हम भी समझते हैं और कोई सीक्रेट नहीं है। गवर्नमेंट ने अपनी इंटेंशन के मुताबिक पहले भी ड्राफ्ट पेश किया, दूसरा ड्राफ्ट भी अमेंडेड ड्राफ्ट पेश किया है और हमारी नियत में कोई ऐसी गलती नहीं है। जहां तक बात है जजेस के पास इन चैम्बर समाअत की, तो उनका कहना था कि सब बातें खुली अदालत में नहीं की जा सकती और अदालत ने भी इस बात को माना। कोर्ट की जानिब से हुकूमत को मोहलत देकर गेंद हुकूमत की कोर्ट में फेंक दी है कि क्या वो अपने ही पार्टी के चेयरमैन और मुल्क के सदर के खिलाफ स्विस हुकूमत में बंद मुकदमात खुलवाने के लिए खत में सदर का जिक्र करेंगे या फिर कानून के जादूगर वजीर कानून कोई नया पैंतरा इस्तेमाल करेंगे। ओवर टू स्टूडियो। नाज़रीन, NRO अमल दरामद केस में रोज़ बरोज़ बदलती सूरत हाल ने बज़ाहिर मामला कुछ पेचीदा कर दिया है। क्या वाकई हुकूमत और अदलिया के दरमियान ये तनाज़ा 5 अक्टूबर को हतमी तौर पर हल होने जा रहा है या खेल इसके बाद भी बाकी रहेगा? इस पर बात करेंगे साबिक़ वज़ीर कानून बाबर अवान और इसी केस में यूसुफ रज़ा गिलानी के वकील बैरिस्टर एतजाज एहसन से भी बात होगी, जबकि हमारे साथ होंगे सीनियर तज़कियाकार एहतशामुल हक साहब। सबसे पहले शुरुआत करेंगे बाबर अवान साहब से। कहिएगा बाबर अवान साहब, क्या ये केस अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रहा है? बहुत शुक्रिया। इख्तिताम की तरफ बढ़ रहा है या अंजाम की तरफ बढ़ रहा है, इन दोनों एक चीज़ तो होने वाली है। अच्छा, जो चीज़ आपने कहा कि जो होने वाली है, आपने कहा कि इनमें से एक चीज़ होने वाली है, अगर इख्तिताम की तरफ बढ़ता है या कहा जाए कि अभी शुरुआत है, तो आप किस तरफ इसको देख रहे हैं? फिर दोनों मामलों को कैसे हैंडल करेंगे?
آپ اتنا تکلف میڈم کر رہی ہیں، میں نے دوسرا لفظ انجام کا استعمال کیا ہے. بالکل ہم انجام کی بھی اختتام بات کر تو رہے ہیں. ہوگی. جی کہیے آپ گا بولنا بابر چاہتی ہیں امان تو صاحب. بول لیں پہلے. نہیں بابر امان صاحب آپ کہیے. آپ نے کہا کہ انجام اور اختتام کی بات کی. ہمیں لگتا ہے ہم بظاہر جو نظر آ رہا ہے وہ لگ رہا ہے کہ کیس اختتام کی طرف جا رہا ہے. اختتام بھی ہو سکتا ہے اور انجام بھی ہو سکتا ہے. میں یہ کہنا چاہ رہا تھا، آپ کی گفتگو اگر ختم ہو گیا تو میں عرض کروں. پہلا اس کا نقطہ یہ ہے کہ عدالتی مقدمہ اپنے اختتام کی رہا ہے، لیکن سیاسی مقدمات اختتام کے ساتھ اختتام پذیر نہیں ہوتے، ان کا ایک سیاسی انجام بھی ہوتا ہے. اس لیے میں نے یہ دونوں ڈکشنز استعمال کی. اور آج کی جو پروسیڈنگ ہے اس سے یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو ججمنٹ دی ہوئی ہے اس کا جو پیراگراف نمبر 178 ہے اس سے باہر عدالت نہیں جا سکتی. اینڈ آئی بلیو رائٹلی سو، اس لیے کہ اس مقدمے میں جو ایک آرٹیکل 188 کے تحت آئینی راستہ تھا نگرانی کا یا ریویو پٹیشن کا، وہ آئینی راستہ بھی اختیار کیا جا چکا ہے. اب مرحلہ ہے امپلیمنٹیشن کا. امپلیمنٹیشن میں حکومت نے کھلے دل کے ساتھ اور بڑے فراخ دلانہ طریقے سے کہا کہ ہم عمل درآمد کریں گے خط لکھ کر. اور خط کیا ہوگا، ساتھ اس سے بھی زیادہ فیاضی کے ساتھ یہ بات کہی اور کوئی پلی لینے کی کوشش نہیں کی کہ خط جیسے آپ حکم کریں گے ویسا لکھیں گے. اس لیے آج کی جو پروسیڈنگ ہے اس میں جو آج کا انٹرم آرڈر ہے اس میں سپریم کورٹ حق بجانب تھی یہ کہنے میں جو کچھ آج کہا گیا ہے. اگر پیرا 178 دیکھیں اس ججمنٹ کا تو اس میں 3 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. نمبر 1، سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ کہا ہے لفظ کنٹری استعمال نہیں کیا، کنٹریز استعمال کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی جگہ پہ کوئی پروب تھی، انویسٹیگیشن تھی، میوچل لیگل اسسٹنس تھی، کسی جگہ کوئی کلیم تھا، تو وہ سوئٹزرلینڈ کے علاوہ بھی ایک لفظ استعمال ہوا ہے سوئٹزرلینڈ اینڈ ادر کنٹریز. اور یہ گلوبل پیراڈائم میں چلا گیا ہے اس حوالے سے یہ آرڈر. دوسرا، انہوں نے کہا کہ جو کچھ وہاں پہ پینڈنگ تھا اس کو انٹائر ڈیٹ کر کے اسی تاریخ سے ریوائیو کیا جائے جس تاریخ سے یہ کیسز وڈرا کرنے کے لیے وہاں پہ خط لکھا تھا اس وقت کے اٹارنی جنرل نے. تیسری بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ قانون کوئی نان ایگزسٹنٹ قرار دے دیا گیا تھا. اس لیے مجھے معلوم نہیں ہے کہ خط کیا ہے، لیکن اتنا مجھے معلوم ہے کہ 178 پیراگراف کیا ہے. بابر امان صاحب، آپ انتہائی قانونی اور بہت گہرے نقطے اٹھا رہے ہیں. آپ قانونی ماہر. ہم آپ ہی کے آرا کو اور آپ کی چیزوں کو لے کے آگے چلے گئے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں بیرسٹر اعتزاز حسن، ان کو بھی شامل گفتگو کر لیتے ہیں. اعتزاز حسن صاحب، کہیے گا کہ ایک مرتبہ پھر حکومت کو خط کے معاملے پر مہلت مل گئی ہے. کیا اگلی سماعت تک حکومت کے قانونی دماغ عدلیہ کی گائیڈ لائنز کے مطابق خط لکھ پائیں گے؟ مجھے معلوم نہیں عدلیہ نے کیا ہے گائیڈ لائنز دی ہیں، پر میرے خیال میں تو میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ مڈل گراؤنڈ کوئی نظر نہیں آتا. عدلیہ نے جو فیصلہ یوسف رضا گیلانی کے کیس میں کر دیا ہے اب وہ ایک حتمی لکیر ہے. اس کے آگے پیچھے ادھر ادھر نہیں جو ہو سکتی سپریم کورٹ. اور اگر سپریم کورٹ ادھر ادھر ہوتی ہے تو پھر یہ سوال اٹھے گا کہ یوسف رضا گیلانی کے ساتھ کیوں امتیاز برتا گیا. اگر میری بات دونوں میں سے کوئی ایک سائیڈ بھی مان لیتی کہ اس بات سے طے ہوتا کہ صدر مملکت کو، آصف علی زرداری کو نہیں، صدر مملکت کو، چونکہ 100% سے زیادہ اور بڑا غیر مشروط استثناء حاصل ہے، اس لیے کوئی جرم نہیں کیا یوسف گیلانی نے اگر وہ خط انہوں نے نہیں لکھتے تھے تب بھی حرج کوئی نہیں تھا. دنیا مان رہی ہے، تسلیم کر رہی ہے، اب سپریم کورٹ خود تسلیم کر رہی ہے. اسی باعث تو قتل عاشقاں سے منع کرتے تھے. اب گیلانی کو گھر بھیج کے اور 5 سال کے لیے ڈسکوالیفائی کر کے میری بحث جو گیلانی کے کیس میں ماننی چاہیے تھی اس پر اب سپریم کورٹ غور کر رہی ہے راجہ پرویز اشرف کے کیس میں. اور مجھے خوشی ہے کہ کچھ گنجائش دے رہے ہیں راجہ پرویز اشرف کو، کیونکہ وزیر اعظم کو گنجائش ملنی چاہیے. صدر کو وہ کیسا بھی ہو
वो अच्छा लगे या बुरा लगे, वो आसिफ अली जरदारी नहीं, सदर मुमलिकत है। उसको हम अगर किसी दूसरे मुल्क की अदालत में के सामने पेश करवाने पे मजबूर करेंगे, मौजूदा सदर को, साबिक सदर को नहीं, मौजूदा सदर को, तो उससे एक दुनिया में नई नज़ीर, 500 साल के बाद एक नई नज़ीर पैदा होगी जो कि होनी नहीं चाहिए, और जिस पे सुप्रीम कोर्ट को इसरार नहीं करना चाहिए, ना ही इसरार करना चाहिए था यूसुफ रजा गिलानी के केस में, क्योंकि यूसुफ रजा गिलानी के केस में हमारी और मेरी बहस ही ये थी कि ये खत लिखा जा सकता है और लिखा जाएगा जिस दिन आसिफ अली जरदारी सदारत के ओहदे से दस्तबरदार होंगे, उसके 2 दिन बाद, उसके 1 हफ्ते के अंदर। बैरिस्टर एतजाज हसन साहब, वो खत लिखा जाएगा या लिखा जा सकता है? क्या वजह है कि बार बार वजीर कानून चेंबर में जजेस से बात करने का मुतालबा कर रहे हैं?